पुत्रा मेरी औलाद नू ले आ, मेरिया छोटियां नू ले आ, मेरिया धियां नू हस्पताल ले आ। पुत्रा मैनू लगदा मैं वेड़े जाना कोई नहीं, वे शहजादिया तेरी मां ने मर जाना ही। मेरे पुत्र मेरी मां वेख रोणगे, मारी जान जिना धिया मावा होनो देंदा कौन प्यारे। राजोगी विच बैना लियो मारी जान जिना धिया मावा होनो देंदा कौन प्यारे। उन्हें आखिया अम्मा मैं हुणे जाना, अम्मी जी तुसी ना रोया रे, अम्मी जी तुसी टेंशन ना लिया रे, जिन्ना तक बड़ा पुत्र जिंदा है अम्मा मैं तेरे अखां विच अथरू नहीं आउण दवांगा, अम्मा मैं तेरा दिल दुखन नहीं दवांगा। हजरात जुमले सुनिया रे, आंदा कारी साहब मैं गड्डी लई है, मैं जाके वीरां नूं आखिया है वीरो आ जाओ मां मरी चली जे, है मां दुनिया छड़ी चली जे। मैं अपनिया भैणां नूं आखिया नहीं भैणो आ जाओ अम्मी टुरी चली जे। जांदी वारी मां नाल कोई गल कर लिया रे, जांदी वारी मां नाल कोई गाती कर लिया रे। है राजोगी दी जामिया मस्जिद विच बैण आ लियो। हर नमाजी हाजी होवे, सूफी होवे, गुनाहगार होवे, नेक होवे, वो अल्लाह दे घर विच बह के एक दुआ करदा है तहियात विच बह के, रब्बा नगफिरली वाली वालिदैया, कि या अल्लाह मैनू माफ़ कर, मेरे वालदैन नू माफ़ कर। हुण पता ही लग गया कि दुआ करना वालदैन वास्ते बहुत ज़रूरी है। वालदैन जिंदा होण तो फिर भी ज़रूरी है, वालदैन दुनिया तो चले जान तो फिर भी दुआ ज़रूरी है। बाबा जी एक नबी पाक दे गुलाम नबी पाक दी पाक बारगाह विच आए, आके अर्ज की कमली वालिया मेरी जिंदगी ते सब नालों ज़्यादा हक किदा है, मेरी ज़ात ते सब नालों ज़्यादा हक किदा है। बाबा जी जुमले समात करियो, मेरी ज़ात ते सब नालों ज़्यादा हक किदा है, किस ज़ात दा है? नबी पाक ने फरमाया कि तेरे ते सब नालों ज़्यादा हक तेरी मां दा है। गल अंदरों सुने इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। तेरे ते सब नालों ज़्यादा हक किदा है? तेरी मां दा। सहाबी ने फिर हाथ जोड़ के ना बाबा जी अर्ज की, हजूर मां तो बात किदा है? वाह वाह राजो की आले जुमले सुनियो। कायनात दे वाली ने फरमाया फिर तेरी मां दा है। बड़ी मेहरबानी, गल दिल ते लिखण वाली है। उन्हें तीसरी बारी अर्ज की, हजूर दो बारी ते मां दा हो गया, हजूर इस तो बाद किदा है? मेरे नबी ने फरमाया फिर तेरी मां दा है। गल तो एक भी बड़ी होंदी, बंदा उहदे ते अमल करके टुर जाए कि बुढ़ियां दे हक उन्ने नहीं होंदे जिन्ने हक मां दे होंदे ने। लेकिन जिवें मुस्तफा ने फरमाया से ना 3 बारी तेरे ते हक किदा है? तेरी मां दा। तेरे ते हक किदा है? तेरी मां दा। फिर उन्हें अर्ज की, हजूर मेरे नबी ने फरमाया फिर तेरी मां दा। उन्हें चौथी बारी हाथ बन के अर्ज की, हजूर इस तो बाद किदा? फरमाया तेरे बाप दा। 3 बारी हक तेरी मां दा है ते चौथी बारी किदा है? तेरे बाप दा है। बाबा जी गल एक के जुमले समात करियो, रब्बे काबा दी कसम में खुश बख्त वो वालदैन होंदे ने जिन्हां दे पुत्र नमाजी होंदे ने, जिन्हां दे पुत्र कुरान पढ़ते होंदे ने, जिन्हां दे पुत्र उन्हां पिछे दुआवां करते होंदे ने। बाबा जी जुमले समात करियो। मैं जनाबे आमीना सलामुल्लाह अलैहा दा विसाल पढ़ के इजाज़त चाहवांगा, क्योंकि एक तेरी माँ एक मेरी माँ है। वीडियो बन रही करोड़ों दुनिया कायनात ते सुन रही है माशाअल्लाह वजदान साउंड सिस्टम के थ्रू। गल एक ही कर लगा, जुमले समात करियो। बाबा जी 6 साल की उम्र है जनाब मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी। अपनी मां नू सामने रखियो, मैं मेरी भी माँ है तुहाडी भी माँ है, जिन्हां दियां जिंदा ने वो भी सामने रखियो, जिन्हां दी कब्र विच चली गई है मियाँ बरादरान, तुसी भी मां नू सामने रखियो। बाबा जी जुमले सुनने वाले 6 साल की उम्र है नबी करीम दी। हजूर खेड के घर आए ना तो वेख्या तो माँ हुजरे विच बैठ के ना रो रही ने। हजूर ने बाबा जी मां नू जफा मार लिया, मैनू ऐसा पुत्र ते विखाओ जिहड़ा नबी पाक तो वध अपनी मां नाल प्यार करता होवेगा, जिहड़ा हजूर तो वध अपनी मां नाल प्यार करता होवेगा, कोई ऐसा पुत्र ते विखाओ। हजरात जुमले सुनिया जे। बाबा जी इत्थे मियां मोहम्मद बख्श रोमी कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह दी कलम उठी है। मियां साहब फरमांदे ने सदा ना बागी है बुल्ले बुल्ली बोले ओए
लोगों सदा ना बागे हैं बोले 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 तो सदा न बाग बहारा है सदा न मापे है राजो की अलियो सदा न मापे अंदरों सुनिया जी अथरू न आए ते गल करे यारे सदा न मापे हुसैन जवानी बाबा जी सदा न मापे सदा न मापे मेरे नबी दी 6 साल दी उम्र मेरे नबी ने मां दी उंगल फड़ी हुई है मियां साहब जुमले सुन जाया रे मेरे नबी मदीने तो मक्के आ रहे ने रस्ते विच गवादी है जिदा नाम मकामे अबवाए मुसलमान भाइयों मेरे नबी दी मां दी तबीयत खराब हो गई है राजो की अलियो मेरे नबी दी मां जमीन ते लेट गई रे फरमांदियां ने उम्मे अमन जी बीबी जी हुक्म आवे फरमांदियां ने मेरा मोहम्मद सामने लाया मेरा पुत्र सामने लाया होए मामा नल प्यार करन वाले कदी बीवी ते आखे लग के मां नो गाली ना दे रे कदी बीवी दे पीछे लग के मां न रुसा ले आ जाए है मां रोसी जाए मोहम्मद रोसी जांदे जे है मां रोसी जाए खुदा रोस जांदा जे हजरा जुमले सुनिया रे मेरे नबी दी बचपन मेरे नबी ने नन्ने नन्ने हाथ मां दे सामने बन लेने अर्ज कीती अम्मी क्यों रोंदे हो अम्मी जी क्यों तड़पदे हो ते मां रो के आंदी वे मोहम्मद आ जांदी वरी मां दे सीने लग जा वे सोनिया जांदी वरी मां दे कलेजे ठंडी पा जा मियां साहब जुमले सुनिया रे मेरे नबी ने मां नु जफा मार लिया हजूर भी छम छम पे रोंदे ने जनाबे उम्मे अमन भी रोंदियां ने हाथी जोड़ के आंदियां ने बीबी जी इस मोहम्मद दा बाप भी सिर ते कोई नहीं बीबी जी ये दाते वीर भी कोई नहीं अल्लाह दी कसम मां मर दी होवे है वीर वीरां नु तसल्लियां देंदे ने है चाचे भतीजियां नु तसल्लियां देंदे ने है मामे बनेवियां नु तसल्लियां देंदे ने आंदे ने पुत्रो सबर कर लिया जे मैनू ईमानदारी नाल दस जाया जे होए बियाबान विच मोहम्मद दा दादा भी कोई नहीं इथे मेरे नबी दा चाचा भी कोल कोई नहीं है इथे नबियां दा सरदार प्यार होंदा है बाबा जी मेरे नबी कदी मां दी पिशानी चुमदे ने कदी मां दे हाथ चुमदे ने कदी मां दियां जुल्फां चुमदे ने रो रो के आंदे ने अम्मी ना जाया जे अम्मी जी छड़ के ना जाया जे है मैं माइया मोवाइया ले गलियां दे कखां नालों होले वेख लेने है मामा मरी जान बहार मुक जांदी जे है मामा मरी जान दुनिया उजड़ी जांदी जे मियां साहब मैनू ईमानदारी नाल दस जाया जे अद्धी रात नूं पिछे फोन कौन करदी सी आंदी सी पुत्रा खाना खादा ही के कोई नहीं वे शहजादिया गर्मी बड़ी आ जल्दी वेड़े आ जाई वे पुत्रा अद्धी रात दा वेला हो गया मियां साहब आंदे ने मां मरे ते थोड़ियां अखां नम हो गई मेरी मेहनत कबूल हो गई होए मामा नू सतान वाले होए मामा नू दुखी करन वाले कायनात वालियो मां मरे ते मां पे मुकदे है सजनो मां मरे ते है मां पे मुकदे आता वीर मरे वेड़ा वेला बाबा जी अल्लाह थोड़े अथरू कबूल कर ले है मां मरे ते है मां पे मुकदे
ہے ماں جو ہی مر دی ہے ویر ویران دے دشمن ہو جاندے نے ہے ویر ویران دے مرن جون مک جاندے نے اللہ دی قسم اسے حویلیاں وچ دیواراں پہ جاندیاں نے اسے ویڑے وچ دیواراں بن جاندیاں نے جتھے ساری زندگی کٹھے کھیڑ دے رہے سن جتھے ساری زندگی ایک چول تے کھاندے رہے سن ہے ماں مرے تے ہے رون لیو ماں مرے تے ہے ماں پہ مک دے آتا ویر مرے ویڑا ویلا ہے باپ مرے تے محمد بخشا بابا جی باپ مرے تے محمد بخشا اجڑ جاندہ جے میلا میرے نبی نے ماں دے سامنے ہاتھ جوڑے نے عرض کیتی امی مکہ بڑی دور ہے امی جی بیابان وچ پتر چھڑی چلی امی پتھریلی زمین تے پتر چھڑی چلی مسلمان بھائیو جملے سنیا نے حج بھی ماں دا آخری ویلا ہے راجو کی آلیو انہا کنہ نال میں سنیا ہے انہا اکھا نال گناہگار نے ویکھیا ہے ماں چاری پائی تے بھی تڑپ دی اپنے بڑے پتر دے سامنے ہاتھ بن دی آندھی وے پترا وے شہزادیا تیری ماں دا آخری ویلا آ گیا ہے افضل صاحب اللہ دی قسم اٹھا کے آندار ہے ماما مردیاں بھی پتران دے دکھ لے جاندیاں نے ہے ماما مردیاں بھی تیاں دے دکھ لے جاندیاں نے قبلہ صاحب سیول ہسپتال دے اندر ہے ماں پی ترب دی وڈا پتر ماں دے پیر پہ دباندہ ہے کل سنی تقریر مک گئی ہے اس ماں نے وڈے پتر دے سامنے ہاتھ جوڑے نے انہیں آکھیا پترا میں تیرے تے راضی ہاں ہے میری یہ جانے تیرے تے ماں راضی ہاں انہیں آکھیا اماں پھر رونی کیوں ہے اماں پھر ترب دی کیوں ہے انہیں آکھیا تو میرا وڈا پتر ہے جاندی وری ماں تے ایک احسان کر جا جاندی وری ماں تے ایک نیکی کر جا ہے رونا لیو سنو ماں کی ہوندی ہے سنو ماں دا کلیجہ کی ہوندا ہے انہیں ماں دے پیر چمے نے انہیں آکھیا اماں حکم کر کی چاہیدہ انہیں آکھیا کچھ نہیں چاہیدہ جاوے پترا میری اولاد نو لے آیا میریاں چھوٹیاں نو لے آیا میریاں تیاں نو ہسپتال لے آیا اے پترا منو لگدا میں ویڑے جانا کوئی نہیں وے شہزادیا تیری ماں نے مر جانا ہی میرے پتر میری ماں ویک رون گئے ہے ماری جان جینا دیا ماں ہنو دیندہ کون پیارے ہے راجو کی وچ بینا لیو ماری جان جینا دیا ماں ہنو دیندہ کون پیارے انہیں آکھیا میں ہونے جانا امی جی تسی نہ رویا رے امی جی تسی ٹینشن نہ لے آرے جنہ تک وڈا پتر زندہ ہے اماں میں تیرے اکھاں وچ اتھرو نہیں ہون دواں گا اماں میں تیرا دل دکھا نہیں دواں گا حضرات جملے سنیا رے ہندہ کاری صاحب میں گڈی لئی ہے میں جہاں کے ویرانو آکھیا ہے ویرو آ جاؤ ماں مری چلی جے ہے ماں دنیا چھڑی چلی جے میں اپنیاں بہناں نو آکھیا ہے نہیں بہنوں آ جاؤ امی ٹوری چلی جے جاندی وری ماں نال کوئی گل کر لے آرے جاندی وری ماں نال کوئی گاتی کر لے آرے ہے راجو کی دی جامعہ مسجد وچ بہن آلے ہو ہندہ میریاں بہناں روندیاں آئیاں نے ہونا یہاں کے کسے نے ماں دا مون جبھا مار لے آئے ہے لوگو دیاں ماں نال بڑا پیاری کر دیاں جے ہے دیاں نو سہارا ماں دا یوندہ
جے ہے ماما ماری جہان تھیاں دے او ویڑے بگانے ہو جاندے نے حضرات جملے سنیا گل مک گئی ہے انہیں تین آکے ماں دے سامنے ہاتھ جوڑے نے انہیں آکھیا اماں شریکان دے وچ چھڑ کے ماری چلی ہے اماں کدے سہارے ٹری چلی ہے بابا جی ماں نے ساریاں پترانو سینے لا لیا ساریاں دیاں نو سینے لا لیا رو گئے دیاں نے ہے دلی تے نہیں کردہ تنو چھڑ کے ماں ماری جاوے ہر دیا اللہ دے سامنے ہر بندہ مجبور دنیا چھڑی چلیاں بابا جی جاندی وری تھیاں نو سینے لایا جاندی وری پترانو سینے لایا آخری آواز کڑیے پھر رو کے کیاں دی ہوئے گی ماری جان جینا دیا ماما ہنو دیندہ کون پیارے پھویں کوئی چودری ہوئے بابا جی میں ایم این ایاں دے ڈیریاں تے گیا میں ایم پیاں دے ڈیریاں تے گیا میں چیئرمیناں دے ڈیریاں تے گیا جنہوں کلیاں پوچھی آئے او دا جواب کی آیا ہے مولوی جی ہے جننے رنگ لگے نے ہے ماں مسلح باندھی رہی ہے ماں دعا کر دی